بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ قَالَ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى فِي مَقَامٍ آخَرَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ أُولَئِكَ حِزْبُ اللَّهِ أَلَا إِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْمُفْلِحُونَ قَالَ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى فِي مَقَامٍ آخَرَ مُحَمَّدٌ رَسُولُ اللَّهِ والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم قال النبي صلى الله عليه وسلم من سبق صحابي فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين قال النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر في الجنة وعمر في الجنة قال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى جنان واندا پڑھ لو اللهم صل على اللہ حکم دے رہے نے مومنوں میں بھی درود بھیجنا تسی بھی بھیجو درود ابراہیمی سارے پڑھ لو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراہیم وعلى آل ابراہیم انك حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد گین تھوڑی کوئی دسو سارے جگنو بناون والا کاری جنو اللہ نے بولن دی طاقت دیتی اپنے مالک دا نام لے لو جوانو سجا چکے کون جنو شرم آدھی چپ رہے باقی ضرور بولن ساری کائنات بنان والا کون دسو ساری جگہ نو بناون والا کاری بکھو بکھ سورتاں سجان والا کون ہے
बनो बेटा देवी अल्लाह दे कमाल ने औलाद जकरिया मंगे आगे चीते बाल ने मरियम मनो बेटा देवे बगैर खावन तो मरियम मनो बेटा देवे अल्लाह दे कमाल ने औलाद जकरिया मंगे आगे चीते बाल ने ओए बारा बेटे याकूब नो अतान वाला कौन अल्लाह दी ते सजा चुके बोलो धिया पुत्र देण वाला कौन यहां बोली मैया शाहू इनासा वयहबुली मन यशाउ ज़ुकूर औ युज़व्विजुहुम ज़ुकरानन व इनासा वयजअलु मन यशाउ वकीमा फिर बोलो धिया पुत्र देण वाला कौन लगी सी प्यास इसमा ईल नन्नी जान सी तोड़ी सफा मरवा दे अम्मा परेशान सी ओए पैरा थलो जम जम चलान वाला कौन इले पके जाके पीड़ा दा सजा चुके बोलो कौन दसो सारे जागे नो बनाउण वाला कौन यूसुफ नु खू सुटण भाई पिया जांदा जी चली गई बिनाई बुढ़ा बाप रोई जांदा जी यूसुफ नु खू सुटण भाई पिया जांदा जी चली गई बिनाई बुढ़ा बाप रोई जांदा जी ओए यूसुफ ते याकूब नु मिलाण वाला कौन नबी यकूब नु पता हुंदा भी भरावां जाके इनू खूह विच छुड़ देना है ते बाप कदी जान देंदा नहीं बाप कदी जान देंदा नहीं आलिमुल गैब फला युज़हिरु अला गैबिही अहदा इस वास्ते असी कहने हां कि अल्लाह तो अलावा किसे नु आलिमुल गैब कहना उस बशर की भी तोहीन है नबी नू पता सी ते जान बुझ के भेज दिता खूह च ये तोहीन है कि नहीं है ना इस वास्ते सारे सज्जा चुके बोले आलिमुल गैब कौन है ये सिफता ने अल्लाह दिया महबूब नू अल्लाह ने उंज बड़ी शान दी है तेरी निस्बत से है तौकीर मेरी लोगों में जनाब मुहम्मद नबी पाक की निस्बत है ना तुहाडे सामने कुर्सी ते बैठा है जी कल्ला ला इलाहा इल्लल्लाह सारी जिंदगी पढ़ता रवां जन्नत जा सकदा पढ़ना पैणे मुहम्मद रसूलुल्लाह है जी आका तेरी निस्बत से है तौकीर मेरी लोगों में तू अगर अलग हो तो मेरी जात में रखा क्या है आओ आओ कि मदीने के फकीरों से मिले इन बादशाहों की मुलाकात में रखा क्या है जाने मदीने माशाल्लाह ले जाने वाला कौन है अल्लाह ने एक बारी गवाही पा लो कौन है मदीना साडी जानी मैं बंजा कुर्बानी मदीने दी बहार तो नबी दे घर यार तो सिद्दीक वफादार तो
जान कुर्बानी मदीना साड़ी जाने जरा नबी ने जो हजारा का नौकरी तो ही हाथ चौके को सुभान अल्लाह सारे नहीं बोले जिंदी लकड़ की बाएं थले रखो जरा नबी दे यारा का नौकरी सिर्फ हो सच्चा चौके कवे सुभान अल्लाह मदीना साड़ी जानी मदीना साड़ी जानी बच्चे जहरा बतूल दी नबासे ने रसूल दी बड़ा आला खानदान मदीना साड़ी जाने बड़े लोग प्यार दे दावे की दे सिद्दीक दा प्यार कमाले लोगों यारे घर वाली लोकी दे दे रासन मिसाले उपया धुमा सिद्दीक दे प्यार दिना दिता घर दा सारा माले है मुखदा इतना संगत दा सुता आज भी हुजूर दे नाल जिहड़ा अबू बकर नू पहला मानदा इक वारी सजा चुके कहो सुभान अल्लाह पहला नंबर सिद्दीक अकबर दा पहला नंबर क्यों जी पहला नंबर सिद्दीक अकबर दा जो इमाम अली है दरदा बैत करके अली ने दसा छोड़ आए सिद्दीक है मेरा भाई नहीं साडे बिच लड़ाई फैसला खुद अली ने मुका छोड़ आए ते दूजा उमर फारूक है आया दूजा उमर फारूक है आया जिस काफर नु तड़पाया जिसने खुला छोड़े तीजा सही उस्मान प्यारा तो सुभान अल्लाह जरा उस्मान नबी का दोहरा दमाद मन दे एक बारी ज़ियारत कराओ ते कहो सुभान अल्लाह तीजा सही उस्मान प्यारा ओए मदनी दा राज दुलारा जिन्ने तन मन दीन तो लुटा छोड़ आए कि साड़ी जिंद ते जाने अलीए साड़ी जिंद ते जाने अलीए लकब सदुल्ला शेर जलीए बोट खैबर दा जिसे ने उड़ा छोड़ आए सारे यार हुजूर दे सोने ने यारे गार दिया क्या बातां ने कीता प्यार नबी नाल बड़िया ने तेरे प्यार दिया क्या बातां ने घूमे चार छुपेरे मदनी दे हिजरत किते दुश्मन वार न कर देवे फिर क्यों ना आया खा मैं लोको पैरेदार दिया क्या बाता ने तमाम किस्म दी हमदो सना उस अल्लाह वहदहु ला शरीक दी दाते अकदस व आला व बाला वास्ते जो कुल कायनात दाता मुश्किल कुशा
حاجت روا غوث اعظم دستگیر علی کل شیء قدیر انگنت لتعداد بے حد و حساب درود و سلام آقا دو جہاں سرور کائنات میرے اور تواڈے پیر و مرشد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات پاک واسطے اللہ رب العالمین دا جتنا بھی شکر ادا کریے تھوڑے آواز تھوڑی کھول دے ذرا جس رب العالمین نے سانو ساریاں نوں اتنی دیر تو اپنے پاک اور برکتاں والے گھر دے اندر جمع فرمائے یقیناً اللہ دی توفیق تو بغیر نہ ہی بندہ کوئی نیک عمل کر سکتا ہے اور نہ ہی برائی تو بچ سکتا ہے اللہ ساڈا آنا قبول کر کے نیکی کرن دی تے گناہ تو بچن دی توفیق عطا فرما آمین اللہ تینو تیری رحمت دا واسطہ تینو تیری وحدانیت دا واسطہ سانو ساریاں نوں عقیدہ توحید نصیب فرما آمین نبی دی سنت والا نبی دی محبت والا آپ دی تباہ والا عقیدہ نصیب فرما آمین اللہ دے شکر تو بعد میں شکر گزارا اپنے محترم و مکرم حضرت مولانا قاری محمد عبداللہ حفظہ اللہ تعالی اور میرے محترم بھائی گجر صاحب اپنا بھائی محمد بلال گجر صاحب حفظہ اللہ تعالی اس مسجد دی انتظامیہ پروگرام دی انتظامیہ آپ احباب علماء دا بیان کرنا پردے دے اندر معززات ماں بہنا بیٹیاں دا بیٹھ کے سننا سن والے پائی مووی والے پائی اللہ تمام دی نیکی قبول کر کے قیامت دی گرمی تو محفوظ فرما قرآن پاک دی جڑی آیا مبارکہ میں آپ احباب دے سامنے تلاوت کیتی اللہ کریم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے پاک صحابہ نو رضا دیا سندا عطا کیتیاں نے اللہ فرماندے نے رضی اللہ صحابہ میں رب تواڈے تے راضی نا جتنے بھی مسلمان نے عبادت کردے نے کہ اللہ ساڈے تے راضی ہو جائے کیوں جی اللہ ساڈے تے بزرگاں نوں چھٹیے باقی بولو اللہ ساڈے تے جن دا دل کردا ہے اللہ ساڈے تے راضی ہو جائے تے جنہاں نوں اللہ خود کہہ رہے نے رضی اللہ میں تواڈے تے راضی ورضو عن تے تسی میری تے راضی دوویں نعمتیں کمال نے اللہ سانوں دوویں عطا کر دے ساڈے تے راضی ہو بھی جا تے سانو اپنے آپ تے راضی کر بھی دے کہو آمین مہنگائی دا دور ہے ہر بندے دی زبان تے ایک ہی جملہ ہے بس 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 ویسے ایر کی مہنگائی دی وجہ تو کچھ فرق نظر آیا ہے اللہ کرے مزید فرق نظر آوے پر مہنگائی نہ ہوئے کبو آمین اللہ غریباں دی مدد فرما اللہ نے بڑے تو بڑے ولی نو صحابہ نو بڑا ولی کوئی نہیں صحابہ تو بعد بڑے تو بڑے محدث نو بڑے تو بڑے عالم دین نو جنت دے اندر جڑی آخری نعمت عطا کرنی ہے اللہ نے صحابہ نو دنیا تے او پہلی نعمت عطا کیتی ہے کہو سبحان اللہ ٹھلے پہ گئے تے سبحان اللہ بن دیے ذرا سجا چوک کے کہو سبحان اللہ ورضو عن ساری زندگی لنگ جاندی ہے بندہ نہ شکری کردے گزار دیندا ہے بہت تھوڑے لوگ ہوندے نے مولویاں سمیت جنہاں نو پوچھو کی حال ہے تے ڈائریکٹ کہن الحمدللہ بڑے کٹ لوگوں کے منہ تو سنو گے
अलहमदुल्ला कहणगे, पर कहणगे बस अलहमदुल्ला। जदों बस हो गई फिर अलहमदुल्ला दा की? अल्लाह अकबर अल्लाह। अल्लाह ने दोवें नियमतां अता कर दित्तियां। नाल ही अल्लाह फरमांदे ने ए नबी दी जमात, तुसी सिर्फ नबी दी जमात नहीं जे, मैं अल्लाह दी जमात जे। कहो सुभान अल्लाह। अपनियां जमातां वास्ते लड़ने आ, झगड़ने आ, बहसने आ, एक दूजे दे हथी पैण जिकर जाने आ, ए सोशल मीडिया से आए दिन कोई ना कोई वीडियो चढ़ी होंगी। पीटीआई वाले नून लीग वाले नाल, नून लीग वाले पीपल पार्टी वाले नाल गालो गाली, अहले तौहीद बेड़ा गर्क होया पिया। अहले सुन्नत नबी दा उम्मती है ते कंजरां पिछे लड़ी जा रहे है, कबर परस्तां पिछे लड़ी जा रहे है, मुशरकां पिछे लड़ी जा रहे है, बिकतियां पिछे लड़ी जा रहे है। सके पुराण प्यो नूं नहीं बुलांदा, आंदा है मैनूं आना वोट पा, किनूं? ओनूं। इह आंदा नहीं ओनूं, प्यो पुत्तर लड़ पे ने। सका भरा दूजे भरा नूं नहीं बुलांदा। तहज्जुद गुजार ने दोवे माशाला, हर साल उमरा करके आते ने, हज ते जाते ने, पर कता पलकी की लानत आ गई है। किन्हां दी वजह तो? उन्हां लानतियां दी वजह तो कि जिन्हां ने ना दुनिया ते काम आने ना आखरत नूं काम आने। क्यों जी? कबर दे अंदर जदों जावांगे फरिश्ता पुछेगा मन रब्बू का कि आखना है अगों, पीटीआई नून लीग? असीं ते रब इन्हां नूं मन्नी बैठे हाँ ना, सिर्फ पूजा करन वाली रह गई है, बाकी कसर बाकी कोई नहीं। पिछले दिन एक भाई ने तस्वीर लाई एक लीडर साहब की, मैं क्या यार तेनों पता नहीं नबी पाक ने फरमाया जिते तस्वीर होवे उते रहमत का फरिश्ता नहीं आता? मैनू कहन लगा दलील, मैं क्या मोबाइल फड़ाओ। मैं गूगल ते लिखे आ, सर्च की, मैं क्या गूगल भाबियां का तो नहीं आता? नहीं। मैं क्या चलो मैं रवायत कढ के दी सही मुस्लिम की, आंदा जी मौलवियों ने अपने को ही बड़िया जोड़िया ने अपने लीडर पिछे। नबी की हदीस का इनकार पिया करता है। तो नबी अलैहि सलाम ने फरमाया हर बंदा जन्नत जाएगा, पर जिन्हें जान तो इनकार कर दिता। सुने केड़ा बदबख्त जरा जान तो इनकार करे? फरमाया जिन्हें मेरी तबाह तो इनकार कर दिता उन्हें जन्नत जान तो इनकार। कुराने पाक का दूसरा मुकाम अल्लाह फरमाते ने फइन आमनु, ए लोगो जो ईमान ले आए हो अल्लाह और उसके रसूल ते, नबियां ते, किताबां ते, आखरत ते, फरिश्तियां ते, अल्लाह फरमाते ने मैनू तुहाडा ईमान चाहिए नबी दे पाक सहाबा वर्गा। उची बोलियो किन्ना वर्गा जी? ध्यान मेरे वाल रखोगे तो गल समझ आनी है। किन्ना वर्गा? सहाबा वर्गा। अल्लाह नाल ही फरमाते ने मैं तवल्लाहु फइन्नमा हुम फी शिकाक। तवज्जो मेरे वाल करो यार, अल्लाह की रदा वास्ते जेडे नबी दे ग्यारह दे नौकर हो थोड़ा थोड़ा करीब तशरीफ लैके आओ, आ जाओ मौसम ठीक हो गया। मैं आख्या जेडे सहाबा दे नौकर ने थोड़ा जा हिलो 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 थोड़े थोड़े उन्हां दी सुन्नत ते अमल करो। अगे आ जाओ थोड़ा जा, जिहड़े साथी बाहर बैठे ने उन्हां चों वी जो कोई नबी दे खानदान दा नौकर है, नबी दे सहाबा दा नौकर है, ते अंदर तशरीफ लैके आए। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, अल्लाह तुहानू अपनी रहमत दे करीब करे। अल्लाह जिहड़े करीब होए ने उन्हां नू अपनी रहमत दे करीब फरमा। आमीन। अल्लाह फरमांदे ने ईमान चाहिदा उन्हां वरगा जिन्हां नू अज सरेआम गालां पईआं पैंदीआं ने, जिन्हां दा सरेआम इनकार किया जा रहा है।
ਇਹ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੂੰ ਮਨਵਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਿਸ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੇ ਬੀਬੀ ਦੇ ਹੱਕ ਤੇ ਡਾਕਾ ਮਾਰਿਆ। ਅਸਤਗਫਿਰੁੱਲਾ। ਬੀਬੀ ਫਾਤਿਮਾ ਦਾ ਹੱਕ ਕਿਆ ਹੈ? ਉਹ ਬਾਗ ਬਾਗ ਫਿਦਕ। ਸਜਦਾਈਆਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਹਦੀਸ ਸੁਣਾਈ ਹੈ, ਸਜਦਾ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਚਲੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ। 6 ਮਹੀਨੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਕੋਈ ਮਾਈ ਦਾ ਲਾਲ ਦੁਬਾਰਾ ਮੁਤਾਲਬਾ ਵਿਖਾ ਸਕਦਾ? ਕਾਲੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਵਾਲੇ, ਕਾਲੇ ਦਿਲ ਵਾਲੇ, ਕਾਲੇ ਦਿਮਾਗ ਵਾਲੇ, ਕਾਲੇ ਲਾਈਨ, ਤੈਨੂੰ ਸਜਦਾ ਦਾ ਵੀ ਹਯਾ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਿ ਇੱਕ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਪਿੱਛੇ, ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਪਿੱਛੇ ਨਬੀ ਦੇ ਯਾਰੇ ਗਾਰ ਨੂੰ ਬੁਲਾਣਾ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ? ਅਸਤਗਫਿਰੁੱਲਾ ਮਾਜ਼ੱਲਾ। ਉਹ ਫਾਤਿਮਾ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਨੇ ਜੰਨਤ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਕਹੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਰੱਖੀਏ ਕਿ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀ? ਮਾਂ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਥੱਲੇ ਜੰਨਤ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤੇ ਫਾਤਿਮਾ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਥੱਲੇ ਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜੰਨਤ ਦੀਆਂ ਨੌਜਵਾਨ ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਸਰਦਾਰ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ, ਕਦੀ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਈਆਂ ਹੋਣ ਇੱਕ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਪਿੱਛੇ। ਹਕੀਕਤ ਕਿਆ ਹੈ? ਅਬੂ ਬਕਰ ਦਾ ਦੌਰ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਬਾਗ ਫਿਦਕ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਤਹਿਤ, ਉਮਰ ਪਾਕ ਦਾ ਦੌਰ ਆਇਆ ਬਾਗ ਫਿਦਕ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਦੇ ਦੌਰ ਅੰਦਰ ਵੀ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਤਹਿਤ, ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਮਾਨ ਦਾ ਦੌਰ ਆਇਆ ਬਾਗ ਫਿਦਕ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਮਾਨ ਦੇ ਦੌਰ ਅੰਦਰ ਵੀ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਤਹਿਤ, ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਦਾ ਦੌਰ ਆਇਆ ਬਾਗ ਫਿਦਕ ਫਿਰ ਵੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਬੋਲੋ, ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਤਹਿਤ। ਕਿਹਦੇ ਤਹਿਤ? ਚਲੋ ਅਬੂ ਬਕਰ ਉਮਰ ਉਸਮਾਨ ਨੇ ਤੇ ਡਾਕਾ ਮਾਰਿਆ ਹੈ, ਅਲੀ ਨੇ ਡਾਕਾ ਛੁਡਾਇਆ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ? ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸਨ ਨਾ, ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਲੈ ਦਿੰਦੇ। ਅਲੀ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀ ਦਾ ਵਿਰਸਾ ਕੋਠੀਆਂ ਬੰਗਲੇ ਬਗਾਤ ਨਹੀਂ, ਇਲਮ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਕੀ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਕੀ ਹੈ? ਇਲਮ। ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੇ ਡਾਕਾ ਮਾਰਿਆ ਨਾਲ ਲੈ ਗਏ ਨੇ, ਵਫਾਤ ਦਾ ਵਕਤ ਕਰੀਬ ਹੈ ਕਿ ਅੰਮੀ ਐਸ਼ਾ ਰੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਧੀਏ ਕਿਉਂ ਰੋਣੀ ਹੈ? ਕੁੱਲੂ ਨਫਸਿਨ ਜ਼ਾਇਕਤੁਲ ਮੌਤ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹਬੀਬ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਮਿਲਣ ਵਾਲਾ ਵਾਂ। ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਬਾ ਜੀ ਰੋ ਇਸ ਗੱਲ ਰਹੀ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਕਫਨ ਦੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਚਾਦਰਾਂ ਵੀ ਮੌਜੂਦ। ਉਹ ਸਬੂ ਬਕਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਬਕਵਾਸ ਕਰਨੇ ਕਿ ਜਿਹਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਉਹ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕੋਠਾ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਵੇਚ ਕੇ ਨਾ ਬੈਤੁਲ ਮਾਲ 'ਚ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾ ਦਿਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ 32 ਦਿਰਹਮ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਤਨਖਾਹ ਲੈਂਦਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ। ਕਿਤੇ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛ ਹੀ ਨਾ ਲਵੇ ਅਬੂ ਬਕਰ 32 ਕਾਹਦੇ ਲੈਂਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਸ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੇ ਬਾਰੇ ਜਿਹਨੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਲਿਆ ਕੇ ਨਬੀ ਦੇ ਕਦਮਾਂ 'ਚ ਰੱਖਿਆ, ਭੌਂਕਦਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਅਸਲੀ ਬਾਪ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਜਿਹਦੇ ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜ਼ਿਨਾ ਸਵਾਬ ਹੈ, ਉਹ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੀ ਸਦਾਕਤ ਤੇ ਭੌਂਕਦਾ ਫਿਰਦਾ ਹੈ। ਜਿਹਨੂੰ ਸਿੱਦੀਕ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਕੌਣ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਕੌਣ ਹੈ? ਅੱਲਾ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਉਸਤਾਦ ਕਵੇ ਨਾ ਮੇਰਾ ਸ਼ਗਿਰਦ ਸੱਚਾ ਹੈ, ਤੇ ਸ਼ਗਿਰਦ ਦੇ ਪੈਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ। ਪਿਓ ਕਵੇ ਮੇਰੀ ਧੀ ਸੱਚੀ ਹੈ, ਮਾਂ ਕਵੇ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਸੱਚਾ ਹੈ, ਭਰਾ ਕਹਿਣ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਸੱਚੀਆਂ ਨੇ, ਭੈਣਾਂ ਕਹਿਣ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਸੱਚੇ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਗਰਾ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਰੱਬ ਕਵੇ ਵੱਲਦੀ ਜਾ ਅਭੀ ਸਿਦਕੀ ਵਸਦਕਾ ਬਿਹੀ ਉਲਾਇਕਾ ਹੁਮੁਲ ਮੁਤਤਕੂਨ। ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੋ ਅਬੂ ਬਕਰ ਕੌਣ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਕੌਣ ਹੈ? ਸਿੱਦੀਕ।
बड़ी देर तो उलामा दसन की कोशिश कर रहे सन कि सहाबा का दुश्मन सिर्फ हजरत मुआविया का दुश्मन नहीं जे, नबी दे हर यार दा दुश्मन जे, बल्कि इस्लाम दा दुश्मन जे। तुसी बोलो किंदा दुश्मन है? नहीं बोले किंदा दुश्मन है? वो बकर ने की बगाड़िया इन्हां दा, उमर दी इन्हां नाल की लड़ाई है? सैयदना उस्मान दा कादा रोल है? वजह ए वे कि हजरत उमर ने इन्हां नूं जुतियां बड़ियां मारियां ने, जुतियां ईरानियां नूं जुतियां बड़ियां मारियां ने। इब्ने सबा दी गंदी औलाद अज तक अपने बाप की सुन्नत ते अमल करदियां सहाबा ते भौंक रही है, क्योंकि उमर ने इन्हां नूं जुतियां, जिहड़ा उमर नाल प्यार करदा गज के बोले बाकी चुप रहे हो, उमर ने इन्हां नूं जुतियां बड़ियां मारियां ने। और नबी पाक ने भी नहीं सी फरमाया उमर जेड़े राह विच लंघ जाने अल्लाह तेरे ईमान दी रोब दी वजह तो शैतान और राह ही बदल लेंदे। कहो सुभान अल्लाह। शैतान ने दो किस्म दे, मिनल जिन्नती बन्नास, जिन्ना चो भी शैतान है ने ते इंसाना चो भी शैतान है। याद रखो अल्लाह दी इज्जत दी कसम, अगर सहाबा महफूज नहीं तो इस्लाम महफूज, मैं गल शुरू करन लगा, इस्लाम महफूज नहीं, फिर बोलो इस्लाम महफूज नहीं। अल्लाह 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 में कुर्बान जावा, हजरत दी वकार करा गौर करो, हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा कलमा पढ़ने वालो, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीयां बीवियां नूं मां मनने वालों, मेरे नबी ने सहाबा अहले बैत नाल अकीदत रखने वालों, मुसलमानों रब्बे कायनात दा कुरान अल्लाह फरमांदे ने रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ूआन, मैं इन्हां ते राज़ी, ये मेरे ते राज़ी, नबी दी जमात अल्लाह दी जमात है। अल्लाह फरमाते हैं फकीना मनो बिमिसली मा कामल तुम भी फकत हिदा दो, ऐ ईमान वाले हो कलमा पढ़ने वालों अपने आप को मुसलमान कहलाने वालों, अल्लाह फरमाते हैं मैनु ईमान चाहिए, नबी दे पाक 11 वर्गा चाहिए, ईमान तो मुराद क्या है? अल्लाह फरमाते हैं मैनु कलमा चाहिए, कलमा अबू बकर वर्गा, नबी दे उमर वर्गा, नबी दे उस्मान वर्गा, नबी दे पाक अली वर्गा, हसन हैन करीमैन वर्गा, सैयदा फातिमा वर्गा, अम्मा जी आयशा वर्गा, नबी दियां 11 वर्गा। अल्लाह की कलमा क्या है? अल्लाह दे नबी अलैहि सलाम दा कलमा पढ़ने वालो फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अल्लाह की कसम तेरा इस्लाम च बाड़ी नहीं सकता, जिहड़ा बधाएगा तेरे इस्लाम च बाड़ी नहीं सकता। मुसलमानों अल्लाह नू कलमा चाहिदा जे अबू बकर वाला, अल्लाह नू नमाज चाहिदी है, नबी दे पाक सहाबा वाली, अल्लाह नू रोजे चाहिदे ने नबी दे पाक सहाबा वाले, अल्लाह नू हज उमरा चाहिदा है नबी दे पाक सहाबा वाला, अल्लाह नू जिहाद दा तरीका चाहिदा है नबी दे पाक सहाबा वाला, अल्लाह नू अकीदा तौहीद चाहिदा है, अकीदा तौहीद चाहिदा है। मेनू मौलाना कह रहे सन अकीदा तौहीद नू टच देना, अल्लाह दी कसम सहाबा वाला, उची बोलो किन्ना वाला सहाबा वाला, ते सहाबा दा अकीदा तौहीद क्या है? अल्लाह दे नबी दा यार है जिंदा नाम है अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु, और मुसलमानों बगैर दलील तो कलमा पढ़ने वाला, बगैर दलील तो कलमा
ਦਾ ਸੁਸਰੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਬਚਪਨ ਦਾ ਯਾਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨਬੀ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਦਾ ਯਾਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨਬੀ ਦੇ ਬੁਢਾਪੇ ਦਾ ਯਾਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਨਬੀ ਦੇ ਮਜ਼ਾਰ ਦਾ ਯਾਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਲੋਕੋ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਆ ਜਾਵੇ ਆ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾ
मेरे तो बाद अल्लाह किसी दिन मोढ़ियां ते नबूवत दा भार रखदा, नबूवत दा सिलसिला जारी रहिंदा, अल्लाह उमर नूं नबी बना देंदा। उमर पिछलियां उम्मतां च मुहद्दस गुजरे ने जिन्हां दे सीनियां ते अल्लाह अलहाम करदा सी। मेरी उम्मत दा मुहद्दस है, तेरे सीने ते अल्लाह अलहाम करदा है। उमर तू बोलना जमीन ते वे आसमाना तो रब कुरान बना के नाजल कर देता है। हाय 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 उमर ते नाम तो डरण कुफर दिया कुल साता उमर उमर है उमर उमर दिया सिर्फ उमर सजा चौके बोले गुंगिया नो छुट्टी बजुर्गा नो छुट्टी
ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਦਸਾਵਣ ਆਪਣੀਆਂ ਔਕਾਤਾਂ ਉਮਰ ਉਮਰ ਹੈ ਉਮਰ ਉਮਰ ਦੀਆਂ अपने झूठे लीडर वास्ते हद चुकते ने तू नबी दे यारा वास्ते क्यों नहीं बोलता उमर उमर है उमर उमर कुरान उमर जो बोलता है खोल बुखारी मुसलम तिरमिजी मिशकाता उमर उमर है उमर उमर दिया क्या बात उमर नो जेड़ा मनो हक वाला है वरना लानत दो जखिदा मुंह काला है उमर उमर है उमर उमर दिया प्यारा जुमरा सुना ले तो सारे बोले हो उमर उमर है उमर उमर दिया क्या बात फलस्तीन फतह करने जा रहे ने हजरत उमर एक सवारी एक गुलाम नाल कोई प्रोटोकॉल नाल नहीं कोई फौज दे डाले नाल नहीं कोई रेंजर दे डाले नाल नहीं कल्ला गुलाम है इसका नाम असलम है ये हजरत उमर ने अल्लाहु अकबर अल्लाह फरमाया गुलामा सवारी से बैठ जा तेरे सवार होने का टाइम आ गया फरमाया अमीरुल मोमिनीन जी फलस्तीन शुरू हो गए लोग की कहेंगे ये भाई लख मोरपा मिलते हुकूमत करने वाला मुसलमान का बादशाह मुसलमान का दूसरा खलीफा ये नबी का सुसर है अली का दामाद है ये पैदल पैर चल दे सवारी दियां नौका मां फड़िया ने ओए लोगो अल्लाह दी करनी हजरत दी उमर टुर रहे ने ते जूती दे के पैर टूट गया एक हाथ जूती दे अंदर है एक हाथ अल्लाह लुगाम दे अंदर है दूजे हाथ अंदर जूती फड़ी हुई है ते हजरत दी उमर फलस्तीन शहर च बाड़े ने फरमाया रो सफर होया हुक्म गुलाम मनो छाड़िए उठ दे बह जा पैदल मेरी बारी है पैरी डिग पे राहब पढ़ के तौराता उमर उमर है उमर उमर दिया محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة في التوراة في التوراة ومثلهم في الإنجيل عمر دا ذکر اللہ نے تورات انجیل اندر کیتا ہے ایک روایت اندر آندے حضرت عمر اپنے باپ دے نال بکریاں چراندے چراندے اٹھ چراندے چراندے فلسطین دنے مال ڈنگر چرانا رات نو بیت المقدس چ آرام کرنا جدوں گرمی دی شدت ہونی تے بیت المقدس دے سین اندر آ کے سو جانا ہیں جی حضرت عمر لیٹے ہوئے نے ایک عیسائی نوجوان آیا کون آیا عیسائی نوجوان اللہ اکبر اللہ حضرت عمر دے پیر ویندے پنڈلیاں ویندے آپ دی پشانی ویندے
आप नूं जां गां गई। फरमाया की पिया करना है? ओ पादरी दा हब बोल के कहिंदा है, तेरा नाम उमर है तो वो सुभान अल्लाह, इत्थे सुभान अल्लाह बनदी है मुहब्बत नाल कहो सुभान अल्लाह। ईसाइयां उमर नूं पहचान लिया, ईसाइयां उमर नूं हिंदुओं ने भी पहचान लिया। खुदा दी कसम आज भी उमर दे अदल दियां गवाहियां अंग्रेज दे रहे हैं, आंदा एक उमर होर हुंदा ते पूरी दुनिया ते इस्लाम होना सी। ईसाई कह रहे हैं, हिंदू पंडित कह रहे कि उमर दा अखलाक वेख के उमर नूं जहर देण वाला कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया। हिंदू बत परस्त सिख मानदे उमर नूं, नहीं मानदा ते मुदे दी पैदावार। इस्लाम दा अज़ली ते पुराना दुश्मन यहूदी इब्ने सबा दी गंदी औलाद नहीं मानदा। ना मान तेरे मनन ना ना मनन ना को फर्क उची बोलो। ओ किन्नी दुनिया लगी फेरदी जिहड़ी अल्लाह नूं नहीं मानदी, आंदी है ही नहीं अल्लाह, है ही नहीं, ऐ दुनिया ही हादसा है। किन्नी दुनिया है जिहड़ी आखरी नबी नूं नहीं मानदी। असीं आने आ कंजरा ना मन पर गाल ना काट, गाल असीं गाल कढ़न देनी गैरतमंद बोलो कढ़न देनी सज्जा चौके तरह गैरत ना बोलो कढ़न देनी। अल्लाह दे नबी फरमांदे ने ओ पिया जांदा जे जदों दुनिया तो जाएगा फितनिया दा दरवाजा खुल जाएगा। सहाबी आंदा मैं भज के वेख्या ते अमीरुल मोमिनीन मरे। कौन है उची बोलो कौन है? ईसाई नौजवान है, आंदा तेरा नाम उमर है? फरमाया हां। तेनू किवें पता है? फरमाया तेरा जिक्र असी अपनियां किताबां अंदर पढ़े। उमर बहुतियां गल्लां नहीं, एक कागज कलम लै ते मैनू लिख दे कि जदों तू बैतुल मुकद्दस दा फाते बनेगा ते नाल ही पिंड मेरा ए जिन्नी जमीन है ये मेरे नाए ला देगा। हजरत उमर फरमाते ने मैं कह के लगा के हसन लग पया, किथे बकरियां चराण वाला किथे उठ चराण वाला अपने बाप को मार खान वाला ते किथे बैतुल मुकद्दस दा फाते। आंदे ने बार बार इशरार पया कर दे मैं जान छुड़ाण वास्ते लिख दिता। ओए लोको फिर उमर जदों बैतुल मुकद्दस नूं फतह करन गए ने हजरत उमर इन करके बैतुल चाबियां लै के अंदर फड़े ने बाहर आ रहे ने। एक होर जवान आया ते लिहा के ओही रुका हजरत उमर वाला हजरत उमर दे सामने कर दिता ते उमर रो के आंदे ने ओए जवाना अपने बूढ़े बाप नू जाके कवी मैं उमर इना जमीना दा गुलाम मालक नहीं मैं ते नौकर ते खादम इना जमीना ते मेरा हक कोई नहीं ते बैठ के रोन लग पे ने। बाकी साहब अमीरुल मोमिनीन जी ए खत अंदर की लिखे रोन की वजह क्या है? फरमाया बेलियो ओ जवान जिने किताबा पढ़ पढ़ के मैनू पहचानिया सी ते धक्के नाल मेरे को जमीन लिखवा लई सी अज आप ते मरीज बन के चार पाई ते लेटे। उन्हें अपने जवान पुत्र नू भेजे अपने जवान पुत्र नू भेजे कादे वास्ते भेजे के उमर नू कह जमीन मेरे नामे ला दे ते मैं ओनू आखे मैं उमर गुलाम मैं उमर खादम ते नौकर इस जमीन दा मालिक कोई नहीं। अल्लाह फरमांदे ने ज़ालिका मसलुहुम फी तौराती व मसलुहुम फिल इंजील लोक सफर होया हुक्म गुना मनो चारिये उमर उमर है उमर उमर दी जाए।
اللہ دے نبی علیہ السلام نے فرمایا عمر اللہ مینو عمر دے دے اللہ کی دے دے ہر پھول دی خوشبو وکھری ہے ہیں جی نبی دا 144,000 صحابی ہے تے ہر صحابی یہ نبی جنتی سجا چوکے غیرت نہ بولو جن دا ایمان ہے ہر صحابی یہ نبی بزرگاں نوں چھٹیے جوان سینے دا تیل لا کے بولو تہاڈی خاموشی نے کتیاں دے پٹے کھولے نے ہن چپ نہیں رہنا ہر صحابی یہ نبی تو عمر دے بارے بحث کرنے اسیاں نے نبی دا کو آخری صحابی ادنا تو ادنا صحابی ادنا تو مراد ساری کائنات دا ایمان مل جائے ایک صحابی دے ایمان دا مقابلہ اچھی بولو فرمایا لا تسب و صحابی میرے صحابہ نو برا نہ کھیو کیوں فرمایا تسی عہد پڑا پہاڑ دے برابر سونا بھی خرچ کر دیو میرا یار 2 کلو جو خرچ کرے اللہ دی نظر اندر انہاں جواں دا ثواب زیادہ ہے کہو سبحان اللہ من سب صحابی فعلیہ لعنت اللہ فرمایا اللہ دے نبی جڑا گاں کڈن تو مڑے نا تے فرمایا پھر تسی کہنا تیرے تے اللہ دی نہیں بولے تیرے تے اللہ دی سجا چوکے گھر اتنا بولو تیرے تے اللہ دی صدیق تیرے دشمنا تے بے شمار لانتا بار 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 جنہوں صحابہ نال پیار ہے ضرور بولو بار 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 فاروق تیرے دشمنا تے بے شمار لانتا غنی تیرے دشمنا تے بے شمار لانتا علی تیرے دشمنا تے فاطمہ دے دشمنا تے معاویہ دے دشمنا تے بے شمار لانتا بار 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 اللہ دی لعنت اچھی بولو اللہ دی تمام نبیاں دی لعنت تمام نبیاں دی بناسی اجمائی تمام لوگاں دی لعنت ای وجہ ہے جامدیاں بڑے سونے ہوندے نے پر جے میں تا جائی جاندے نے شکلاں وی کڑ دیاں جاندیاں نے شکلاں اچھی بولو شکلاں وگڑ دیاں جاندیاں نے دنیا تے یاد رکھیو صحابہ دی ذات دا مسئلہ خدا دی قسمیں بڑا حساس مسئلہ جے صحابہ آپس اندر ایک دوجہ تے سختی کرن تے نبی برداشت کردہ اچھی بولو او بی بی جڑی اللہ دے نبی کو بار بار آ رہی ہے آدھی میرے تے ہاتھ لا دے وہ ہاتھ پتہ ہے زمین چدہ گاڑ کے پتھر مارنے نے پر ایمان ہے نا آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون اچھی کو سبحان اللہ اللہ جتے وکیلے صحابہ ستے نے تیرے تیری عزت دا واسطہ قبر تے کرونا رحمتاں دا نزول فرما آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا
حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صحابیہ نو پتہ ہے پتھر مار مار کے مار دیتا جائے گا ہیں جی. فرمایا تیرا قصور ہے تیرے بچے دا نہیں. بچے جی ولادت تو یہ پھر آ گئی ہے. فرمایا تیرا قصور ہے بچے دا نہیں. دودھ پیلا جد روٹی کھان دے قابل ہوئے گا. چند دیاں چ روٹی آ چ پھڑا چھڑیے پتھر برسائے جا رہے نے. خون دے چھیتے پے ایک صحابی دی قمیض تے تے بے ساختہ منہ اندروں نکلیا بری عورت. جان لگیا میرے کپڑے گندے کر گئی. صحابی نے جا کے نبی نو دسیا خدا دی قسم میرے نبی دا چہرہ غصے نال سرخ ہو گیا. فرمایا صحابہ اس بی بی جڑی توبہ کیتی ہے میں مدینے دے 70 گناہگاراں تے تقسیم کراں اللہ 70 نو معاف کر کے جنت دا داخلہ عطا فرما دے. سبحان اللہ. اج انہاں دے ایمان تے بک بک او کردا ہے جنوں اپنا نہیں پتا میرا بننا کی ہے. کوئی مائی دا لا اے دعویٰ کر سکدا ہے فلاں جنتی ہے فلاں جنمی ہے؟ تسی بولو اختیار کنے کولے؟ اللہ نے بولو کنے کولے؟ صحابہ آپس سے سختی کرن تے نبی برداشت نہیں کردا. تے جے نبی سختی کرے تے اللہ برداشت کردا ہیں جی. اللہ دے نبی مکے دے چودھریاں نو لے کے بیٹھے نے لا الہ الا اللہ دا درس ہو رہا ہے کاروباری گلاں نہیں. تے مکے دے چودھریاں دے نے مان لینے آ پر ٹویشن وکھری پڑھنی ہے. انہاں ماریاں کمیاں نال ساڈے کول نہیں بیٹھا جاندا. اللہ دے نبی خاموش نے. اجے زبان تے کوئی جملہ جملہ نہیں. ادھر عبداللہ بن عمر مکتوم آ گئے نبی دا نبی نا یار تے نبی پاک علیہ السلام نے مکے تے وٹ پائے نے اللہ نو ادا پسند. اے ادا پسند قرآن ہے قرآن. اللہ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم عبس وتولى عن ساقه الأعمى وما يدريك لعله يزكى او يذكر فتنفعه الذكرى. مدینے والے اے سارے چودھری جہنم جاندے نے چلے جاون تو کسے بیلی وال ویکھ کے متھے تے وٹ پا. اللہ نبی دا متھے تے وٹ برداشت کردا تے اس کالے کتے دا بھونا برداشت کرے گا؟ اچھی بولو. اسی سلام پیش کرنے ہاں حیدرآباد دے ڈی پی او نو ڈی سی او نو جنہاں نے انہاں کتیاں نو سرعام پٹا پایا ہے جنہ کل حضرت نو ربیع الاول نو حضرت عمر دی شان اندر گستاخی کیتی ہے. ساڈے معزز ادارے اسی دعا کرنے اللہ انہاں دی حفاظت فرما. اللہ انہاں دی شیطان کولوں حفاظت فرما. یاد رکھو جڑے لوگ اس ملک دا امن برباد کرنا چاہندے نے او ملک دشمن. اللہ ادھی رات دا ٹائم دعا کرنے آسمانے دنیا تے آئے جڑا پاکستان دا اندرونی دشمن بیرونی دشمن اللہ نو عبرت دا نشان بنا دے. اسی کو وہ آمین. اے بڑا چاہ اینا دا بڑی دیر تو خمینی نکلا ہیں جی اللہ دی رحمت دے نال جب تک اہل سنت دا ایک بھی بچہ زندہ ہے اس لعین دی اتھے کوئی بات چلن دے گا؟ جی صحابہ دے نوکراں اہل بیت دے نوکراں اگر او محفوظ نہیں تے اللہ دی توحید محفوظ نہیں ختم نبوت دا عقیدہ محفوظ نہیں قرآن محفوظ نہیں.
अल्लाह दे नबी फरमांदे ने उमर जदों बोलना ही होई अल्लाह तेरी तायीद ते कुरान नाज़िल कर देंदे एक दो वाकया समाप्त करो ते अपनी बात मुकम्मल करा अल्लाह दे नबी अलैहि सलाम दा यार उमर आया ए उमर कौन है जिने जमाने जाहिलियत दे अंदर भी शराब नहीं पीती अल्लाह दे नबी अलैहि सलाम दे कोल आए ने आ के आंदे ने सुनया अल्लाह दे नबी अल्लाह नु कहो अल्लाह पर्दे दियां आयतां नाजल कर दे मोमिना दियां मावां तुहाडियां बीवियां जदों बगैर पर्दे तो मस्जिद या कारियां बाजार आंदियां जांदियां ने गंदियां नजरां वाले गंदे यहूदी वेंदे ने उमर दी गैरत गवारा हाय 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 इदों उमर ने मशवरा दिता ईशा तो बाद दा टाइम है अल्लाह फरमाने ने या अय्युहन नबी कुल्ली अज़वाजी का बनादिका व निसाइल मोमिनीन युदरीना अलैहिन्न मिन जलाबीबिहिन्न अल्लाह दी कसम फजर दी नमाज कहम कोई भी बीबी ऐसी नहीं जेड़ी बगैर पर्दे तो आई होवे ऐ सहाबा ने ऐ सहाबियात ने सहाबा खैबर दा मौका घरेलू गधे दा गोश्त हराम सोनिया हराम शराब हराम सोनिया हराम किसी ने भी एक दिन नहीं आखिया सोनिया को चार दिन का टाइम तो दे दियो हैं ते अरब अंदर शराब इतनी आम है मटकियां दे अंदर पानी नहीं मटकियां दे अंदर शराब है छोटा बड़ा अमीर गरीब पींदे पर हुरमत दा ऐलान होया हाय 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 फिर क्यों ना कहा सोने नबी दे और गुजारा सहाबा बाबा नहीं बोले मेरा आखिरी कलाम है बाबा सच्चा चौके गैरत ना सहाबा वाला बोले बाबा समुद्रा दोहड़ाए घोड़े
ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਬਦਾਸਾ ਬਣਾ ਲਓ ਪਿਆਰਾ ਜੁਮਲਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਹੋ ਬਾਬਾ ਕੁਝ ਤੂੰ ਵੀ ਮੰਨ ਲੈ ਇਨਸਾਨ ਬਣ ਜਾ ਨਾ ਜ਼ਿੱਦ ਬਣਾ ਕੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਬਣ ਜਾ ਜੰਨਤ ਨੂੰ ਜੈਂਦੀ ਹੈ ਚਾਹ ਸਹਾਬਾ ਬਾਬਾ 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 ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ जब तक जिंदा वा सहाबा हले बैत की नौकरी करते रहेंगे करोगे इंशाल्लाह अल्लाह ही आसरा कोई आसरा कौन है जिन्हें अल्लाह सज्जा चुके बोले वो कौन है अल्लाह ही आसरा एक कुल जहान दा अल्लाह दे आसरे तमा हुसैन दी नबी रहनुमा एक कुल जहान दा नबी दे दिल दा चैन मां हुसैन दी हदीजा आयशा मामा ते हफसा मारिया इना दी अख दा चैन मां हुसैन दी अल्लाह दी आसरा इज्जत उनू मिलदी ए जिनू रब चाया दावे मां ज़हरा दे क्या ने कहड़े ओ जिनू नबी खुद खंडावे जिंदा बाबा नबी जिंदा बाबा नबी जिंदा शोहर अली ओ ऐसी पाहया ए मां हुसैन नबी अल्लाह ही आसरा दे हवाले नाल चांदी शार बाप मरे ओए सिर नंगा होवे इदे वीर मरण ओए कंड खाली मां मरे ते मियां बख्शा आदि कौन करे रखवाली वीर वीरां दे ओए दर्दी होंदे इदे वीर वीरां दियां बावां बाप सिरां दे ओए ताज मुहम्मद इदे मावां ठनियां छावां मां वर्गी कोई जगत ठंडी सुनिए ते पढ़ो मां वर्गी कोई जगत ठंडी छान हाँ उनू पुछो उनू पुछो हाँ उनू पुछो जिंदे सिर ते मान रब कादर करीम रहीम ऐसा कोई रहीम नहीं अल्लाह पाक वरगा बाद रब तो सारी कायनात अंदर दूजा कोई नहीं जे नबी पाक वरगा दुनियादारी दे सारे रिश्तियां विचों कोई रिश्ता नहीं मां दे साख वरगा पुत्र भावे जमाने दा वली होवे ਮਾਂ
ਨੂੰ ਸਕੂਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੋਵੇ ਪੈਰ ਧੋ ਕੇ ਮਾਂ ਦੇ ਪੀ ਲਿਆ ਕਰ ਗੋਦ ਮਾਂ ਦੀ ਹੈਦਰ ਸਕਾ ਪਹਿਲੀ ਜਿੱਥੋਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਨਸਬ ਲਵੇਨ ਬਣਦੇ ਜਿੱਥੋਂ ਅਬੂ ਬਕਰ ਉਮਰ ਉਸਮਾਨ ਬਣਦੇ ਤੇ ਜਿੱਥੋਂ ਅਲੀ ਤੇ ਪਾਕ ਹਸਨੈਨ ਬਣਦੇ ਉਹ ਮਾਂ ਹੋਵੇ ਜੇ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਵਰਗੀ ਫਿਰ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਸੈਯਦ ਹੁਸੈਨ ਬਣਦੇ ਮਾਂ ਦੀ ਮਮਤਾ ਦਾ ਯਾਰੋ ਹੈ ਪਿਆਰ ਐਸਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਖਲਾਵੇ ਦੀ ਬਾਤ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਮਾਂ ਦੇ ਪਿਆਰ ਚ ਦਿਖਲਾਵਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਜੇ ਬੋਲੋ ਦਿਖਲਾਵਾ ਭਰਾ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਦਿਖਲਾਵਾ ਆ ਸਕਦੇ ਮੌਲਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰੇ ਦਿਖਲਾਵਾ ਆ ਸਕਦੇ ਤੇਰਾ ਬੱਚਾ ਪਿਆਰ ਕਰੇ ਦਿਖਲਾਵਾ ਆ ਸਕਦੇ ਪਰ ਮਾਂ ਦੀ ਮਮਤਾ ਦਾ ਯਾਰੋ ਹੈ ਪਿਆਰ ਐਸਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਖਲਾਵੇ ਦੀ ਬਾਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਾਤ ਰੱਬ ਰਸੂਲ ਦੀ ਸਾਤ ਨਾਲੋਂ ਉੱਚੀ ਮਾਂ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਨਾਲੋਂ ਸਾਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਾਂ ਵਰਗੀ ਕੋਈ ਜੱਗ ਬੋਲੋ ਅੱਲਾ ਜੋ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਾ ਥਾਂ ਕਿੱਥੇ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਬਾਪ ਮਰੇ ਓਏ ਸਿਰ ਨੰਗਾ ਹੋਵੇ ਇਹਦੇ ਵੀਰ ਮਰਨ ਓਏ ਵੇੜਾ ਵੇਲਾ ਮਾਂ ਮਰੇ ਤੇ ਮੀਨਾ ਬਖਸ਼ਾ ਅਤੇ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਜੇ ਮੇਲਾ ਵੀਰ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਦਰਦੀ ਹੋਂਦੇ ਇਹਦੇ ਵੀਰ ਬਿਨਾ ਦੀਆਂ ਬਾਵਾਂ ਬਾਪ ਸਿਰਾਂ ਦੇ ਤਾਜ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਰੱਬੀ ਰਹਿਮ ਹੁਮਾ ਕਮਾ ਰੱਬਾ ਯਾ ਨਾ ਸਵੀਰਾ।